किसी की नहीं सुनता ये लड़का। कितनी आवाजें दी, लेकिन मजाल है जो पलट कर एक बार भी माँ की तरफ देखा हो। पता नहीं किस बात का बदला ले रहा है मुझसे और किस जुर्म की सजा दे रहा है खुद को। छोड़ो भी, रहने दो, देर हो रही होगी इसे। बीनिश की माँ ने दीवरानी के कंधे पर हाथ रखते हुए इसे तसल्ली दी। बस कर दे भाभी, रहने दें, झूठी तसल्लियां ना दिया करें आप मुझे। मैं वाकई परेशान रहने लगी हूँ अब इसकी वजह से। माँ का जरा ख्याल नहीं रहा इसको कि माँ को सलाम करे और माँ की दुआओं में घर से रुखसत हो। इसे फूफो के दुखड़े सुनना तो याद रहता है, लेकिन माँ का हाल पूछना कभी याद नहीं रहता। बस मजबूरन सा घर आता है, मिलता है और सुबह होते ही बगैर किसी से मिले चला जाता है। आखिर मेरी गलती क्या है, मुझे बताएं तो सही। मुझे तो डर ही लगता है कहीं बीनिश के साथ भी, मेरा मतलब बीनिश को खुश रखेगा या नहीं। मुझे बहुत फिक्र होती है, कहीं जज्बात में हमने कोई गलत फैसला तो नहीं कर लिया बीनी के लिए। खबरदार खबरदार, जो हमदान ने मेरी बेटी को तकलीफ पहुंचाने का सोचा भी तो इसकी जिंदगी हला कर रख दूंगी। जानता नहीं है वो अभी अपनी ताई को। मेरी इकलौती बेटी की आंख में इसकी वजह से अगर एक आंसू भी आया तो देख लेना। समझाओ बेटे को, तुम्हारे साथ इसके जो भी मामलात हैं वो सही हों या ना हों, लेकिन मेरी बेटी के साथ इसके सारे मामलात सही होने चाहिए। तुम क्या दर दर की ठोकरें खाना चाहती हो? तुम्हारा अपना जो कुछ था वो तुम्हारे शौहर ने जुए में हरा दिया। अब क्या अपने सर से छत को भी छीनना चाहती हो? बात करो हमदान से। अपनी बेटी के साथ किसी भी किस्म की ज्यादती बर्दाश्त नहीं करूंगी मैं। चलती हूँ, बीनी को ये हल्दी वाला दूध दे आऊं, तब तक तुम नाश्ता देख लो। जी भाभी। वो शर्मिंदगी से सर झुकाए नाश्ता बनाने में मसरूफ हो गईं। हमदान का किसी लड़की के साथ चक्कर चल रहा है क्या? वो बीनी के कमरे में दाखिल होते हुए बोली। नहीं मामा, ऐसा कुछ नहीं है। बीनी ने हैरत से माँ को देखा, जैसे इसे यकीन ही ना आया हो इनके सवाल पर। ऐसा कुछ होना भी नहीं चाहिए बेटा, वरना मैं इसका वो हाल करूंगी कि पूरा गांव देखेगा। नहीं मामा जानी, ऐसा कुछ नहीं है, आप कुछ ज्यादा ही सोच रही हैं। हमदान को मुझसे ही फुर्सत नहीं होती, वो भला क्या किसी और लड़की की तरफ देखेगा। मैं इसे खुद में ही इतना उलझा कर रखती हूँ कि वो किसी और से बात करना तो दूर देख भी नहीं पाता। अच्छा, तुमने अली को जो कॉल की थी कि हमदान हॉस्टल नहीं है, घर आया कि नहीं, वो सब क्या था? क्या वाकई वो अपने दोस्त की तरफ था या फिर कुछ और मामला है? और अगर दोस्त की तरफ था भी तो इसने तुम्हें बताना जरूरी नहीं समझा। क्यों? मामा वो इसलिए क्योंकि इसका फोन चार्ज नहीं था। मुझे लगा शायद घर आया हो, लेकिन हर साल वो नूर की बरसी वाले दिन घर जरूर आता है। अब मुझे नहीं पता चला कि वो घर आया है या शादी पर। तुमसे किसने कह दिया कि वो हर साल नूर की बरसी पर घर आता है? मामा के सवाल पर बीनिश चौंक गई। क्या मतलब मामा? वो हर साल घर आता है पिछले 3 साल से। ये कह कर के फुफ्फो से मिलना जरूरी है, वो इस दिन बहुत दुखी होती हैं। क्यों, घर नहीं आता क्या? अब मेरी आंखें इतनी भी बंद नहीं होती जो वो घर आए और मुझे दिखाई न दे, या फिर वो इतनी छोटी चीज तो है नहीं जो दरवाजे के नीचे से अंदर आ जाए और हम देख न सकें। आखिर क्या खेल खेलना चाह रहा है वो तुम्हारे साथ? पता नहीं मामा, मुझे जो पता था मैंने आपको बता दिया। मुझे तो यही कहता था कि घर जा रहा हूँ, रात तक वापस आ जाऊंगा। ये माँ बेटा मिलकर कुछ तो खिचड़ी पका रहे हैं, लेकिन मेरी नजरों से बच नहीं पाएंगे। इनकी ये चालाकियां समझ रही हूँ मैं। मेरी बेटी का हक नहीं मारने दूंगी मैं किसी को। तुम फिक्र नहीं करो, ये हल्दी वाला दूध पियो, मैं पता लगा लूंगी कि क्या मामला है। जी। बीनिश भी परेशान हो चुकी थी। वो किसी गहरी सोच में गुम कमरे से बाहर आईं और नंद के कमरे की तरफ बढ़ीं। आएं भाभी, आपको दरवाजा खटखटाने की क्या जरूरत है? आपका अपना घर है, जब चाहें आ सकती हैं यहाँ। नूर की मम्मा खुशी खुशी इनके इस्तकबाल में खड़ी हो गईं। बस बस रहने दो, सब याद है मुझे कि ये मेरा घर है और तुम किसी बोझ की तरह मेरे घर में पड़ी हो। पता नहीं कब जान छूटेगी तुमसे। खैर, मैं कुछ पूछने आई थी तुमसे। जी भाभी, पूछें। क्या पूछना चाहती हैं आप? शायद आपके किसी काम आ सकूं मैं। जो मैं पूछने वाली हूँ इसका सही सही जवाब देना, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। नूर की बरसी पर हर साल हमदान तुमसे मिलने आता है क्या? जी भाभी, लेकिन हुआ क्या है? अच्छा, वाकई वो हर साल नूर की बरसी पर घर आता है तो मुझे नजर क्यों नहीं आता? मैंने तो एक बार भी नहीं देखा इसे यहाँ आते हुए और जाते हुए। जी भाभी,
وہ رات کو آتا ہے اور رات کو ہی واپس چلا جاتا ہے۔ ایسی کیا مجبوری اس کی جو وہ چوروں کی طرح آتا ہے اور چوروں کی طرح ہی چلا جاتا ہے؟ پتہ نہیں بھابھی، اب اس بات کا جواب تو آپ کو وہ خود ہی دے سکتا ہے۔ جواب تو میں اس سے لے ہی لوں گی، تم فکر نہ کرو۔ اور اگر اس نے میری بیٹی کو دھوکہ دینے کا سوچا بھی تو بہت پچھتائے گا۔ غصے میں کمرے سے باہر نکل گئیں۔ پچھتا تو ہم سب ہی رہے ہیں بھابھی۔ ہمدان کیا دھوکہ دے گا آپ کی بیٹی کو؟ وہ تو خود آپ کا قرض دار ہے، بلکہ وہ ہی کیوں، ہم سب آپ کے ہی قرض دار ہیں۔ آخر آپ نے ہم سب پر رحم کھا کر اپنی چھت تلے پناہ جو دی ہے، آپ کا قرض زندگی بھر نہیں چکا پائیں گے ہم۔ میری بیٹی بھی اس قرض کا مداوع ادا کر چکی ہے، اب ہم سب کی باری ہے۔ بے بس سی کرسی پر بیٹھ کر بینی کی یاد میں آنسو بہانا شروع ہو گئیں۔ ہمدان ہاسٹل پہنچ کر اپنا بیگ اٹھائے یونیورسٹی میں پہنچا ہی تھا کہ بینش کی کالز آنا شروع ہو گئیں۔ کیا مسئلہ ہے بینی؟ صبح صبح ابھی پہنچا ہوں یونیورسٹی، کلاس میں جا رہا ہوں اور تم کال پہ کال کیے جا رہی ہو۔ سب خیریت ہے؟ کچھ خیریت نہیں ہمدان، تم پچھلے 3 سال سے جو جھوٹ بولتے آ رہے ہو وہ آج پکڑا جا چکا ہے۔ کیا جھوٹ؟ ہمدان نے چونک کر فون کان سے ہٹا کر بینش کا نمبر دیکھا اور دوبارہ کان سے لگا لیا۔ یہی کہ تم پچھلے 3 سال سے مجھ سے یہ جھوٹ بول رہے ہو کہ پھپھو سے ملنے گھر جا رہا ہوں، لیکن ماما نے تو تمہیں گھر آتے ہوئے نہیں دیکھا۔ کیا میں پوچھ سکتی ہوں کہ کیا گیم کھیل رہے ہو تم میرے ساتھ؟ ہمدان نے غصے سے اپنے بال مٹھی میں جکڑے اور گہری سانس لیتے ہوئے نچلا ہونٹ دانتوں تلے دبایا۔ بتاؤ اب، کچھ بول کیوں نہیں رہے تم؟ کیا بولوں میں بینی؟ جب تمہیں مجھ پر یقین ہی نہیں ہے تو میرے بولنے کا فائدہ؟ غصے سے فون بند کرتے ہوئے سیڑھیوں کی طرف بڑھا، لیکن سامنے کسی سے ٹکرا گیا۔ سامنے رملہ تھی، اگر اس کا ہاتھ نہ تھامتا تو وہ منہ کے بل سیڑھیوں سے گر جاتی۔ ہمدان کے سینے میں منہ چھپائے ڈر سے آنکھیں بند کیے کھڑی رہی۔ ایکسکیوز می، مجھے کلاس کے لیے دیر ہو رہی ہے میڈم، آپ پیچھے ہٹنے کی گستاخی کریں گی؟ رملہ تیزی سے پیچھے ہٹی، اپنا دوپٹہ سیٹ کیا۔ ایک تو غلطی آپ کی ہے اور الٹا مجھ سے معافی مانگنے کی بجائے مجھے ہی باتیں سنا رہے ہیں آپ۔ جیسے ہی نظر ہمدان پر پڑی خاموش ہو گئی۔ آئی ایم سوری۔ ہمدان نے دونوں ہاتھ اوپر اٹھائے اور چہرے پر مسکراہٹ سجائے معذرت کرتے ہوئے وہاں سے چل دیا۔ رملہ اسے جاتے ہوئے دیکھتی رہ گئی اور اس کی مسکراہٹ میں کھوسی گئی۔ کتنا درد چھپا ہے اس کی مسکراہٹ میں بھی، کسی گہری سوچ میں گم ہو گئی۔ ایوری تھنگ از اوکے؟ کسی جانی پہچانی آواز پر واپس پلٹی تو پیچھے نصیر کھڑا تھا۔ رملہ اس کی بات کا جواب دیے بغیر چپ چاپ وہاں سے چلی گئی۔ اپنوں پہ ستم، غیروں پہ کرم، ارے واہ کیا کہنے محترمہ کے۔ ادھر ملک ہمدان نے مسکرا کر دیکھ کیا لیا اسی کی خیالوں میں کھو گئی، اور ادھر میں ہوں جس کی بات کا جواب دینا بھی گوارا نہیں کیا۔ خیر کوئی بات نہیں، نہ دو جواب، کیونکہ کچھ دنوں تک تمہیں ایسا جواب دوں گا کہ یاد رکھو گی۔ بس کچھ ثبوت اور مل جائیں، پھر دیکھنا تم دونوں کی دنیا کیسے پلٹتا ہوں میں۔ بے باکی سے فون میں اتاری رملہ اور ہمدان کی تصویریں دیکھ کر مسکرا دیا۔ پہلے سوچا تھا بینش کو تم دونوں کی سچائی بتا دوں، لیکن پھر سوچا بینش ہی کیوں، پوری یونیورسٹی کو تم دونوں کے رشتے کے بارے میں پتہ چلنا چاہیے۔ آخرکار میری انسلٹ بھی تو پوری یونیورسٹی کے سامنے ہی کی تھی آپ نے مس رملہ، تو پھر آپ کی اوقات بھی پوری یونیورسٹی کو ہی پتہ چلنی چاہیے نا۔ بے باکی سے مسکراتے ہوئے آگے بڑھ گیا۔